अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर नून लीग में शामिल होने वाला पहला लोटा वसीम कादिर जाते जाते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बहुत बड़ा एहसान कर गया है। उसने अपनी सीट तो गंवा दी है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दर्जनों सीटें बचा गया है। वैसे तो वो बज़ाहिर तो वो लोटा हो गया है, लेकिन हकीकत में देखा जाए तो वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मोहसिन साबित हुआ है। दोस्तों, उसके जाने पर कानून भी बोल पड़ा है और ऐसा बोला है कि उसने मुखालफीन को हैरान कर दिया है और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी उम्मीदवार लोटा नहीं हो सकेगा। अब आपको किसी किस्म की फिक्र करने की, परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक एक चीज़ आज आपको मैं बता रहा हूँ, और उससे पहले एक ज़रूरी बात वो ये कि ये छोड़ने का सिलसिला, ये छोड़ के जाने वाले, ये लोटा होने वाले, ये नून लीग में शामिल होने वाले, नून लीग की हुकूमत बनने वाली ये खबरें, ये सारी खबरें फैब्रिकेटेड हैं, ये सारी खबरें झूठी हैं। ये प्लांटेड और ये झूठा और ये कंट्रोल्ड मीडिया ये खबरें दे रहा है आपको। ये बेसिकली प्रोपेगेंडा कर रहा है। हकीकत से इनका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरी जानिब ये वारदाती है, बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं इनकी कई वारदातों को इस चैनल पर एक्सपोज कर चुका हूं और इंशाअल्लाह ये सिलसिला जारी रहेगा। इनको मैं एक्सपोज करता रहूंगा। उसके लिए आपके साथ की मुझे ज़रूरत होगी। आपने करना सिंपल है, आपने जस्ट चैनल को सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है, ताकि हम मिलकर जो है इनको एक्सपोज कर सकें। अब हुआ क्या है जनाब, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जिस तरह से वारदात डाली गई वो ये कि पहले उनसे बल्ला छीना गया, फिर उनको आज़ाद इंतखाबी निशानात दिए गए। हर उम्मीदवार को अलग इंतखाबी निशान इसलिए दिया गया कि कन्फ्यूजन फैलाया जाएगा। अच्छा, लेकिन इसमें वो पकड़े गए हैं खुद। आज़ाद इंतखाबी निशानात इसलिए दिए गए कि बाद में इनको पीटीआई में से हटा के इनको दीगर जमातों में शामिल कर लिया जाएगा। लेकिन तहरीक इंसाफ वाले इससे ज़्यादा स्मार्ट हैं। तहरीक इंसाफ वाले सबसे ज़्यादा स्मार्ट हैं। वो इतना डीपली और इतना स्मार्टली होमवर्क करते हैं कि अगला बंदा सोच भी नहीं सकता कि ये कहाँ तक सोच सकते हैं और कितना काम करके इन्होंने रखा होता है। अब हुआ क्या है जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ठीक है इंतखाबी निशान अलॉट हो गए। उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने इंतखाब लड़ा, जीत गए। जीतने के बाद अब ये पहले से खबरें आने लग गई कि जी बहुत सारे कैंडिडेट्स के साथ राबते हो चुके हैं, बहुत से कैंडिडेट्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ जाएंगे। और सलीम साफ़ी साहब क्लेम कर रहे थे कि जनाब 30 से 40 लोगों ने तो एफिडेविट दे दिए हैं दीगर जमातों को कि हम इलेक्शन जीतने के बाद आपकी तरफ आ जाएंगे, शामिल हो जाएंगे। अभी तक कोई सिंगल वन आपने सुना है कि किसी जमात में गया हो पीटीआई को छोड़ के, सिवाय इस लोटे के? हाँ, अलबत्ता आज़ाद उम्मीदवार जो पीटीआई के आज़ाद नहीं वैसे आज़ाद थे, वो कोई मैंने सुना है कि नून लीग में गए हैं। इस तरह एक पीटीआई में भी आज़ाद उम्मीदवार आया है। एक आज़ाद उम्मीदवार, आज़ाद जीतने वाला, तहरीक इंसाफ की किसी सपोर्ट के बगैर वो तहरीक इंसाफ में शामिल हुआ है। और बाकी तहरीक इंसाफ की जानिब से एक बंदे ने लोटा बनने की कोशिश की। वो बेसिकली था भी लोटा। वो 2018 में, दिसंबर 2018 में ये वसीम कादिर ये नून लीग छोड़कर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आया था। तब भी हमने बात की, तब तहरीक इंसाफ वाले खुश हो रहे थे कि हमने विकेट गिरा दी है। और इवन इस पर शहबाज गिल साहब ने ट्वीट भी किया था कि गुलशन रावी से नून लीग की विकेट गिरा दी है। और वो विकेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हुई थी, जब लोटा बना के आप उसको अपनी पार्टी में शामिल करते हैं तो उससे आप वफा कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? आपने ये तक नहीं देखा कि ये थ्रू आउट द ये टाइम पीरियड जितने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर चैलेंजेस आए, क्रैकडाउन हुआ, लेकिन वो अगले शफकत महमूद की तरह इस बंदे को किसी ने कोई हाथ नहीं लगाया। कोई इस पे केस नहीं था, कोई मुकदमा नहीं था, कोई इस पे कोई मुश्किल नहीं आई। ये बड़ा सुकून से बैठा रहा। आपने उसे टिकट दे दिया और उसने आपका टिकट ज़ाया कर दिया। शफकत महमूद भी तो था ना, आपको पता चला कि ये किसी और का बंदा है और इसको बड़ा नवाजा जा रहा है, बड़ा सुकून से बैठा है, कोई इसको कुछ कहने वाला नहीं है, तो आपने उसको टिकट नहीं दिया। बहुत अच्छा किया। खैर, इसको भी नहीं देना चाहिए था, लेकिन खैर बहरहाल जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। हुआ दोस्तों ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको टिकट दिया, जीत गया। ये जीतने के बाद ये
اس نے سب سے پہلے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کیا۔ اس سے پہلے یہ پاکستان تحریک انصاف کو قرآن پر حلف دے چکا تھا، ویڈیو ریکارڈ کروا چکا تھا کہ میں عمران خان صاحب کے نام پر ووٹ لوں گا اور ووٹ لینے کے بعد جو ہے میں وفادار رہوں گا پارٹی کا اور عمران خان صاحب کا۔ خیر یہ لوٹا ہو گیا ہے، اور ایک تو اس کی ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پر جنگل میں آگ کی طرح پھیلی ہوئی ہے اور فلوٹ کر رہی ہے، اور لوگوں نے جب یہ دیکھا ہے، اب لوگوں میں شعور آ چکا ہے۔ خان صاحب نے کہا تھا نا یہ جو لوٹے ہو رہے ہیں ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا جب عدم اعتماد آئی پاکستان تحریک انصاف کی وفاقی حکومت کے خلاف، تب کچھ لوگ لوٹے ہوئے، بعد میں ان کا حشر آپ نے دیکھا کیا ہوا۔ اس الیکشن میں کوئی ان میں سے لوٹا ہونے والا کوئی جیتا ہے؟ بہت سارے لوگ تو کھڑے ہی نہیں ہوئے، لیکن جو کھڑے ہوئے زیادہ تر ہار گئے۔ پھر راجہ ریاض صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے پوری دنیا اس کی گواہ ہے۔ پھر جناب خان صاحب نے کہا تھا کہ ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے، وہی ہوا، ان کا کوئی مستقبل نہیں ہوا۔ لیکن اب جو لوٹے ہو رہے ہیں ان کی تو اس سے بری ہو رہی ہے۔ پہلے میں آپ کو ایک عوام کا جو اس وقت غم و غصہ ہے وہ اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں، پھر یہ بتاؤں گا کہ قانونی طور پر کیسے پھنس گئے ہیں اور تحریک انصاف کے دیگر کیسے بچ گئے ہیں۔ اچھا پہلی بات تو یہ ہے کہ تحریک انصاف کے جناب ہزاروں ورکر، وہ لوگ جنہیں اس لوٹے کو ووٹ دیا تھا، وہ لوٹے کے دروازے پہ جا پہنچے۔ دوستو یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ ووٹر جو ہے اپنے کینڈیڈیٹ کے دروازے پر جا پہنچا ہے حساب مانگنے کے لیے کہ میں نے تمہیں ووٹ عمران خان کے نام پر دیا ہے، تم اس کو کیسے اس کے ساتھ خیانت کر سکتے ہو، تم کیسے لوٹے ہو سکتے ہو، ووٹ ہم نے دیا ہے، لہٰذا تمہیں جانے کا شوق ہے تو تم یہ سیٹ واپس کرو، دوبارہ نون لیگ کے ٹکٹ پر الیکشن لڑو اور جاؤ، ہم پھر دیکھتے ہیں تم کس طرح سے الیکشن لڑتے ہو اور پھر جیتتے ہو۔ پتہ چل جائے گا نا اگر آپ میں اتنی ورتھ ہے، اتنی طاقت ہے۔ دوسری جانب اچھا یہ تھا بھی نون لیگ کا، نون لیگ چھوڑ کے آیا تھا، اب واپس چلا گیا، اور جن کے ساتھ کھڑے ہو کے اب وہ تصویریں بنا رہا ہے ان کو بھی شرم نہیں آ رہی۔ مریم نواز صاحبہ کہتی تھی کہ یہ جو لوٹے ہیں، لوٹے ان کی جگہ واش روم میں ہے، اب یہ لوٹا مریم نواز صاحبہ کے ساتھ جا کے کھڑا ہو گیا۔ اب اس پہ میں کیا کہہ سکتا ہوں، اس پہ اب مریم نواز صاحبہ خود ہی غور کریں تو بہتر ہوگا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ اس طرح سے کوئی ایک شعر بھی ہے، خیر مجھے اتنی شاعری واری تو نہیں آتی، تو بہرحال یہ لوٹا اپنی جگہ پہ پہنچ چکا ہے جو اس کی حقیقی جگہ تھی۔ لیکن اصل معاملہ جو ہے دو طرح کے معاملات ہوئے ہیں۔ ایک تو دوستو عوام نے بتا دیا ہے، ووٹر نے بتا دیا ہے کہ ہم جو ہے کسی کو لوٹا نہیں ہونے دیں گے، اگر ہمارا ووٹ لے کر وہ کہیں اور گیا تو اسے ہم چین نہیں لینے دیں گے، ہم اپنا ووٹ ضائع نہیں ہونے دیں گے۔ وہ اس کے گھر پہ بیٹھے ہیں مسلسل لوگ اور اس کا جینا حرام کر دیا ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف آرٹیکل 63 نکال کے لے آئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں اظہر صدیق ایڈوکیٹ، وہ اس حوالے سے یہ حوالہ دے رہے ہیں۔ آرٹیکل 63A کہتا ہے کہ کوئی بھی ممبر کسی پارٹی کا جو ہے وہ الیکشن لڑنے اور جیتنے کے بعد وہ کسی دوسری پولیٹیکل پارٹی کو جوائن نہیں کر سکتا۔ اگر اس نے دوسری پارٹی کو جوائن کرنا ہے تو یہ سیٹ چھوڑے گا، اس سے ریزائن کرے گا اور پھر اس پارٹی کا ٹکٹ لے گا، ٹکٹ لے کر پھر اس پر الیکشن لڑ کر اس میں شامل ہوگا، اور ویسے وہ شامل نہیں ہو سکتا۔ اور آپ کو یاد ہے پاکستان تحریک انصاف کا یہی کینڈیڈیٹ، اس کا اگر آپ الیکشن کمیشن میں فارم نکال کے دیکھیں نا، سبمیشن فارم، ٹھیک ہے، تو اس سے جو سبمیشن فارم ہے، ٹھیک ہے، جو ڈاکومنٹس ہیں ان پر پولیٹیکل پارٹی کا جو کالم ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف لکھا ہوا ہے کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کا نامزد کینڈیڈیٹ ہے۔ تو یہ اگر اب جس طرح سے گیا ہے، اب تحریک انصاف اس کے خلاف بھی جا رہی ہے، اس کے خلاف بھی عدالتوں میں جا رہی ہے، اس کو چیلنج کر رہی ہے، اور یہ سیٹ جو ہے یہ سیٹ اسے چھوڑنی پڑے گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف اس کو واپس قبول تو نہیں کرے گی، لوٹا تو یہ ہو چکا، اسٹیمپ تو لگ چکا، اب کیا ہوگا؟ اب اس کو سیٹ چھوڑنا پڑے گی، اب یہ سیٹ سے نااہل ہوگا اور پھر دوبارہ اس پر ضمنی الیکشن ہوگا، اور ضمنی الیکشن میں پھر ظاہر سی بات ہے پاکستان تحریک انصاف کی ورث ہے، پاکستان تحریک انصاف یہاں سے سیٹ نکال لے گی۔ اس کا فائدہ یہ ہوا ہے، چاہے پبلک پریشر ہے چاہے یہ قانون ہے، دونوں صورتوں میں اب کوئی اور لوٹا نہیں ہوگا، اب اس کے بعد کوئی اور لوٹا نہیں ہوگا دوستو، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اگر اب لوٹا ہوا تو نہ عوام نے چھوڑنا ہے نہ قانون نے چھوڑنا ہے، کیونکہ قانون بھی اس حوالے سے بول پڑا ہے۔
यही दरख्वास्त यही जो है लेकर गए थे सलमान अकरम राजा साहब लाहौर हाई कोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट ने यह मामला रेफर किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि इस चीज़ को क्लियर करे कि आया ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही मेंबर है या फिर ये आज़ाद है। तो ये मामला अभी तक इलेक्शन कमीशन में पेंडिंग है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कानूनी माहिरीन है, जो वकला हैं, वो इस पर जो है वो मुकम्मल तौर पर ये यकीन रखते हैं और पुर उम्मीद है कि ये तमाम मेंबर जो हैं ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक रजिस्टर्ड पार्टी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उसी के उम्मीदवार हैं और उसी कानून को ये जो है मानने के पाबंद हैं। तो इस लिहाज से ये कोई लोटा नहीं हो सकता। मीडिया का काम है, मीडिया को तो ये एक मिशन मिला हुआ है, एक टास्क मिला हुआ है कि आपने खूब कीचड़ उछालना है, आपने खूब प्रोपेगेंडा करना है, लोगों को कंफ्यूज करना है और स्पेशली जो जीतने वाले लोग हैं उन्हें कंफ्यूज करना है कि आप आज़ाद हो और आप इधर चले जाओ, आप इधर चले जाओ। साथ साथ जो है वो मशवरे भी दिए जा रहे हैं। इवन हमारे सो कॉल्ड साफ़ी इसमें जो है वो बड़े पेश हैं लोगों का जो है वो माइंड डाइवर्ट करने में। साथ में दूसरी जानिब ये जो जमातें हैं ये अलग से उनको लालच और ऑफर्स दे रही हैं। बहरहाल कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर अब कहीं नहीं जा सकता। दोस्तों कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।